अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफ़िस, मरी रोड रावलपिंडी और मंडी मोड़ रोज़गार ऑफ़िस, पीर बदाई रोड रावलपिंडी से आपके पास आज फिर नई वैकेंसियों के साथ आया हूँ। आपकी दुआओं से, आपकी ख़ुसूसी दुआओं से अल्लाह ताला मेरे लिए मज़ीद जो है कामयाबियाँ अता मुझे कर रहा है, क्योंकि नीयत साफ़ हो तो दरवाज़े रास्ते सारे खुल जाते हैं। जब नीयत ही साफ़ नहीं है तो फिर हर तरफ से मायूसी है और दरवाजे भी बंद होते हैं तो रास्ते भी बंद होते हैं। तो वो कहते हैं ना, मुदई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। बहुत से मेरे बेटी भाई जो रोज़गार ऑफ़िस का काम करते हैं, उनके भी दफातर में कुछ बंदे हैं मेरे जानने वाले हैं, तो वो भी बड़े सख्त कहते हैं जी हमारे रोज़गार ऑफ़िस वाले बड़े सख्त परेशान हैं और कि आप सच बात बताते हैं। मैंने कहा यार सच्ची बात करनी चाहिए। एक गरीब घर से निकलता है तो रिज़्क़ के लिए निकलता है, और जब हम अब रोज़गार ऑफ़िस में आता है तो आप लोग उसको बिल्कुल जो है ना गलत बयान करते हो, दिखाते कुछ और हो, आगे काम कुछ और होता है। तो फिर आप देखें उस बंदे की, उसके घर वालों की कि बदवाएँ तो होती हैं। तो मैंने कहा जो है सो तब बताएं। तो मैं ऐसे कभी किसी क्लाइंट को बंदा देते ही नहीं जो क्लाइंट ज़्यादातर ख़राब हो, तो मैं उनसे माज़रत चाहता हूँ। तो मैं वो अगर मुझे कहते हैं क्यों, वजह क्या है, तो मैं साफ बता देता हूँ भाई आपने ये खामी है, आप में खामी दूर कर लें, क्योंकि मेरा रिस्क आप लोगों की वजह से चलता है। आप ही मेरी मार्केटिंग करते हैं, आप ही लोगों को कहते हैं कि अलमनान रोज़गार शुएब खान के पास जाओ, मंडी मोड़ रोज़गार ऑफिस जाओ, शुएब खान के पास जाओ तो आपको लगा देगा। अच्छा है, तो ये आपकी मोहब्बत है, आप मेरा बाजू हैं, आप मेरा साथी हैं, आप मेरा दिल है। तो मैं किस तरह हो सकता है कि आपको हक़ाइक़ ना बयान करूं कि कौन कैसा है, और मैं आपको वो चीज़ बताऊंगा जो मेरे पास है, जो नहीं है मेरे पास नहीं है सो नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जब 12 साल से मैं रोज़गार ऑफ़िस चला रहा हूँ, आज दिन तक मेरे पास कोई ऐसा दिन नहीं गया कि जिस दिन मेरे पास वैकेंसी ना हो। बेशुमार वैकेंसी होती हैं, बेशुमार। और बाज़ रोज़गार ऑफ़िस वालों के पास वैकेंसियाँ भी नहीं होती, कहीं कहीं हफ्ते, कहीं कहीं 2-2 महीने नहीं होती, महीने भी नहीं होती, मुझे पता है अंदर की बातें। तो इसी तरह मैं बाज़ सिक्योरिटी कंपनियों के बारे में बात करता हूँ, तो उनके ख़िलाफ़ भी बात करता हूँ। तो बड़े सिक्योरिटी कंपनियों वाले मुझसे नाराज़ हैं कि, और नाराज़ वही हैं, मैं आपको एक हकीकत बता दूँ, मुझसे वो सिक्योरिटी कंपनी वाले नाराज़ हैं जो सिक्योरिटी गार्डों को वक्त पर तनख्वाह नहीं देते, जो लंगर का खाना खाने पर मजबूर करते हैं, जो 12 घंटे से ज़्यादा ड्यूटियाँ लेते हैं, जो जलील करते हैं और बाद में 8-10 दिन बाद बहाना बना के कि जी तुमने ड्यूटी अच्छी नहीं की और फारग कर देते हैं। उन सिक्योरिटी कंपनियों के ख़िलाफ़ मेरा खुला जहाद है जी, मैं करता रहूँगा अल्हम्दुलिल्लाह। क्यों नहीं, एक बंदा रिस्क के लिए आए और आप उसके रिस्क के साथ खेलें और आप उसको बेइज्जत करें और आपको उसको निकाल दें और आप उसको ये करें तो वो करें, तो फिर ऊपर अल्लाह ताला की भी ज़ात बैठी है ना, तो पैसा कब तक साथ देता है। गरीब की बदुआ से बचो और गरीब की दुआ लो, बस मेरा तो यही मिशन है। गरीब की बदुआ से बचो और गरीब की दुआएं लो, तो उनके घर वालों की दुआएं लो, तो मज़ा तो तब है। तो ये हर एक का काम नहीं है, जो समझता है वो समझ सकता है। तो मेरे पास जी आज मुझे पिंडी और इस्लामाबाद में मेरे पास वैकेंसियाँ आई हैं। मुझे कोई 18 एक लड़के चाहिए, 20 हो जाएं 22 हो जाएं कोई परवाह नहीं, उन जिनका ताल्लुक़ कश्मीर से हो, पंजाबी हों, मानसरे के हों, एबटाबाद के हों, बटग्राम के हों, मुज़फ़्फ़राबाद के हों, पिंडी गेप के हो जाएं। ये लड़के 20 साल तक हों, जो कम से कम बाज़ लोग लड़के छोटे होते हैं, सिगरेट भी पीते हैं और नस्वार का भी नशा करते हैं, और वो तो ये चीज़ बिल्कुल ना करें, उनमें नहीं होनी चाहिए। तो नशा सो नशा, ये बुरा है, नशा हर किस्म का बुरा है। तो ये चीज़ नहीं आनी चाहिए। किचन हेल्पर चाहिए जी, 18 हो जाएं, 20 हो जाएं, 22 हो, किचन हेल्पर 20 साल से ज़ायद ना हो। अगर मुझे रिटायर आर्मी अफसरान और ब्यूरोक्रेट और आला अफसरान के घरों में मुझे लड़के चाहिए पिंडी इस्लामाबाद में, कि जिन्होंने पहले
कम अज़ कम किचन हेल्पर के तौर पर बतौर रावलपिंडी इस्लामाबाद में काम किया हो, सबसे बड़ी शर्त। ठीक है, उसमें किचन हेल्पर होता क्या है मैं आपको बता देता हूँ। किचन हेल्पर मैं पहले कई वीडियो में बता चुका हूँ, फिर बताता हूँ। किचन हेल्पर ये होता है कि आपको तवे वाली रोटी बनानी चूल्हे पे आती हो, आपको पराठा बनाना आता हो, आपको अंडा बनाना आता हो, आपको चाय बनाने आती हो, आपको आटा गूंदना आता हो, आपको पेड़े बनाने आते हों, आपको बर्तन धोने आते हों, आप किसी मेहमान के आगे खाना लगाने का तजर्बा रखते हो, किचन साफ़ रखें, ये होता है किचन हेल्पर, मुकम्मल किचन हेल्पर। तो सालन वगैरह बेशक ना बनाए, वो किचन हेल्पर बेशक ना बनाए, तो वो उसकी किचन हेल्पर में नहीं आता, वो तो फिर मुकम्मल कुक हो जाता है। लेकिन किचन हेल्पर में जो मैंने आपको बताया वो चीज़ें होनी चाहिए, ये खसूसियात लाजमी होनी चाहिए। तो 20 साल तक उम्र हो उनकी, तो पिंडी इस्लामाबाद के मुझे अच्छे घरों में चाहिए, अच्छी तनख्वाहें हैं, खाना पीना रिहाइश सब को मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। तो बाद जगह जेब खर्च भी मिलता है, तो काम करते रहें सदा, लॉन्ग टाइम यानी कि लंबे अरसे तक करते रहें, कोई आपको निकालेगा नहीं, ये मेरी गारंटी है, अगर आप खुद छोड़ के जाना ना चाहें। इंतहाई अच्छे फैमिली हैं, इंतहाई अच्छे इंसान हैं। मेरे देखिए मिले हुए लोग हैं मेरे वहाँ पे मैंने आपको लगाना है। तो अगर आपका ताल्लुक़ पंजाबी है, अगर आप कश्मीरी हैं, एबटाबाद बडग्राम और मुज़फ़्फ़राबाद से ताल्लुक़ रखते हैं, मानसरा से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मेरे पास फ़ौरन आ जाएं। तो इंशाअल्लाह मैं आपको फ़ौरी तौर पर तैनात कर दूंगा वहाँ पे। तो 10 मिनट में मेरा जो जिसको भी नौकरी देता हूँ मैं उसको फ़ौरी 10 मिनट के अंदर अंदर नौकरी दे देता हूँ, बशर्ते कि आप असल शनाख्ती कार्ड लाजमी होना चाहिए, ये चीज़ लाजमी होना चाहिए। तो काम आप करते रहें, इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ मज़ीद तनख्वाहें भी बढ़ जाती हैं। अपना इंसान अपना आप दिखाता है तो किसी दूसरे का दिल जीतना होता है, ये चीज़ एक लाजमी होनी चाहिए। बाकी मेरे पास अब मैं आपको रोज़ बताता हूँ, फिर बता देता हूँ कि मेरे पास सिक्योरिटी गार्ड, कुक, हेल्पर, डिश वॉशर, वेटर, लोडर, हर तरह की मेरे पास नौकरी होती है, हर तरह की नौकरी होती है। यानी कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत सी नौकरियाँ होती हैं। कोई रिटायर फ़ौजी है वो भी चलेगा, तो जिसको कोई काम नहीं आता वो भी चलेगा। पूरे पाकिस्तान में आप कहीं भी रहते हों, किसी भी सूबे में रहते हों, मौज़े में, चक में, तहसील में, मेरे पास बेशुमार नौकरियाँ होती हैं, बेशुमार। लेकिन मुझे काम करने वाले बंदे चाहिए जो काम करना दिल से करना चाहते हों। अगर आपने कभी ज़िंदगी में काम नहीं किया, अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपने फिर ये याद करना है कि मैंने काम करना है। तो बहाने बनाना, मैं सीधी सी बात है, मैं इस चीज़ से बड़ा इख्तिलाफ़ करता हूँ। बहाने मैं ना मैं सुनता हूँ ना क्लाइंट सुनते हैं कि जी वो फ़लाना हो गया, ऐसे हो गया, ऐसे हो गया। अब यकीन माने कि मुझे जितने भी फ़ोन रोज़ आते हैं ना, अगर समझ लें कि मुझे अगर 400 फ़ोन आते हैं ना, तो उसमें से 350 पौने 400 पता है पहले क्या बात करते हैं, अस्सलाम वालेकुम जी, नौकरी है? मैं कहता हूँ जी हाँ भाई मेरे, कहाँ से बात कर रहे हैं? अच्छा ये दसो कि छुट्टियाँ हैं? ये बात करते हैं, वो नहीं देखते पूछते कि भाई नौकरी क्या है, कहाँ से मैं बात कर रहा हूँ, मैं पहले क्या करता था, अपने बारे में नहीं पता। फिर मेरा एक ही जवाब होता है, भाई दफ्तर आ जाए। कोई कहता है जी मैं दूर रहता हूँ, तैयारी करनी पड़ेगी, आना पड़ेगा। मैं कहता हूँ जी चाहे अमेरिका रहें चाहे दुबई रहें, मेरी एक ही बात होती है, एड्रेस में भेज दूँ, SMS कर रहा हूँ, आना है तो आ जाओ बस। इधर आओगे तो तफसील मिलेगी, इधर आओगे तो पता चलेगा तुम कितने पानी में हो। ठीक है, आज मेरे पास एक ड्राइवर आया और यकीन माने मेरे पास उसकी उम्र थी 43 साल, तो क्वाड का रहने वाला था, माशाल्लाह अच्छे ख़ानदान से लग रहा था। तो मुझे कहता जी मैंने मलेशिया में गाड़ियाँ चलाई हैं, सिक्योरिटी का भी काम किया है, लाइसेंस उसने बताए, बड़े तजर्बे के सर्टिफिकेट उसने बताए थे, ये तो वो तो फलां तो तीन। मैंने कहा भाई छोड़ दे सऊदीया की ड्राइवरिंग को, मलेशिया की ड्राइवरिंग को, बाहर की ड्राइवरिंग को, पिंडी में बता इस्लामाबाद में गाड़ी चला सकेगा? उसने कहा जी गाड़ी तो मेरे ऐसे बाएं हाथ का खेल है, मैं गाड़ी चला लूँगा। मैंने कहा जिस तरह कह रहे हो मुझे पता है। मैंने कहा कौन सी गाड़ी चला, आप यकीन माने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कलमा को कसम, उसने पाकिस्तान में क्या दुनिया की कोई गाड़ी नहीं छोड़ी, मुँह ज़ुबानी, मैं बता रहा हूँ ज़ुबानी। तो उसने बड़ी गाड़ी, तो मैं मुस्कुराया, मुझे पता लग गया। मैंने कहा यार मैं इधर से देखता हूँ, देखो इधर से,
میں کیونکہ صافی بھی ہوں تو میں ادھر سے بندے کو پچھانتا ہوں ادھر سے. میں نے کہا آپ گاڑی نہیں چلا سکتے. کہتا میں چلا لیتا ہوں جی. میں نے کہا دیکھ لو، سوچ لو. تو اچھا میرا دل پتہ کیا کیا، میں نے کہا چلو اس کو پہلے میں بھیج دوں. پھر میں نے کہا نہیں بھیج، پھر میں نے کہا چلو بھیج دوں. پھر میں نے ایک صاحب کو فون کیا، انہوں نے کہا بھیج دیں مجھے ضرورت ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے وہاں پہ ان کے گھر بھیج دیا. آپ یقین مانیں وہ صاحب مجھے کال کرتے ہیں اس کے سامنے کہ شعیب میں اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا ہوں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو انگلش گاڑی ہوتی ہے، میں نے اسے بتایا تھا پہلے، اس کی چابی جو ہے وہ کہاں پہ لگتی ہے پہلی. دوسری بات اسے گاڑی ریورس کرنا، میں نے کہا گاڑی ریورس کرو. پہلی دفعہ جھجک ہوتی ہے لیکن پہلی دفعہ اس نے نہیں کی، دوسری دفعہ بھی نہیں کی، تیسری دفعہ بھی نہیں کی، چوتھی دفعہ بھی نہیں کر سکا. میں نے کہا جی اسے فون دیں. جب اسے فون سے میری بات ہوئی تو وہ پتہ کیا کہتا ہے، اور جی شعیب بھائی بس آپ سے تھوڑا سی غلط بیانی ہو گئی ہے، میں تھوڑا سا کنفیوز ہو گیا ہوں جی، تو ایسی گاڑی میں نے نہیں چلائی. میں نے کہا تو واپس آ، ٹھیک ہے، میں تجھے نا PIA کا طیارہ دیتا ہوں، وہ تو چلائے گا کیونکہ تو ملیشیا شریف جاتا رہتا ہے، تو میں تجھے PIA کا طیارہ دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے. تو یا پھر میں تمہیں وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھا دیتا ہوں، یا پھر میں صدر پاکستان کی تمہیں کرسی پہ بٹھا دیتا ہوں، یا پھر میں چیف جسٹس کی تمہیں نوکری دے دیتا ہوں، چیف جسٹس کو اتوار کے تمہیں لگا دیتا ہوں. یہ حال ہے لوگوں کا، جھوٹ پہ جھوٹ، اتنا جھوٹ، اپنی عمر بھی نہیں دیکھتے یار. میں کیا کہہ رہا ہوں. اچھا یہ تو ہوتا ہے نا، یا تو اس میں کام نہیں کر رہا تو بھائی میں یہ اب اسے پتہ ہے کہ میں ایک روزگار آفس میں آیا ہوں، میں نے آگے بھی جانا ہے، میں نے ڈرائیورنگ کرنی ہے اور میں اس کے پاس روزگار لینے آیا ہوں، اس نے مجھے بھیجنا ہے آگے، ٹھیک ہے. میں نے تو اس چیز سے کہ اسے بھیجنا ہے. جب وہ آگے جاتا ہے تو پھر وہ اس کے پاس بس ٹائم فش، اللہ خیر صلاح، ٹھیک ہے نا. تو پھر میرے پاس وہ آیا تو انتہائی یقین مانے اس کی زبان ساتھ نہیں دے رہی تھی، تو شرمندہ تھا. میں نے کہا اب بتاؤ کیا کرنا ہے، اب گاڑی واپس نہ چلے جاؤ، ٹھیک ہے نا. کہتا ہے شعیب بھائی سیکورٹی گارڈ ہی لگا دو یار. یقین مانے پھر میں نے اسے سیکورٹی گارڈ لگا دیا. یہ حال ہے ان لوگوں کا، ٹھیک ہے. پھر کہتے ہیں جی شعیب خان غلط ہے. اور بھائی میں کوئی غلط نہیں، میں اللہ خیر کرے، میں اب یہ کہتے ہیں نا، دیکھ مجھے پتہ ہے کہ میرا روز کا کام ہے، ٹھیک ہے نا. میں اللہ کا شکر ہے میں ہر فن مولا ہوں، میں نے ہر گاٹ کا پانی پیا ہوا. تو آج ایک بندہ میرے پاس آیا، میں آپ کو تھوڑی سی باتیں بتاتا ہوں کہ بندے کل میرے پاس وہ ویسے بھی آیا، آج وہ سامان لے کر آ گیا. بندے کی عمر تھی کوئی 67-67 سال. تو مجھے کہتا ہے جی میرے بچے میرے ساتھ نہیں دے رہے، گھر میں روٹی سے وزار ہوں میں نے ساری زندگی کمایا، سروس کی ہے، سرکاری سروس کی ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، اللہ کا واسطہ ہے میں جناب یہاں پہ کسی کے پاس آیا ہوں تو مجھے کام پہ لگا دیں. میں کل اپنا سامان، میں کل بزرگوں آپ سامان لے آئے، میں آپ کو لگا دوں گا. میں نے اسے فیس میں رعایت بھی دی، میں نے اسے کر بھی دی. جب آج آیا میں نے اسے کام پہ لگا دیا، اللہ خیر صلاح. یقین مانے 1.5 گھنٹے بعد وہ واپس آ گیا. وہ کہتا ہے جی میں کام یہ نہیں کر سکتا. میں نے کہا جی آپ کی خوشی کا مطلب کا کام دیا ہے؟ کہتا ہے جی بالکل دیا ہے. کہتا ہے جی بس جی میں جانا چاہتا ہوں. میں کہا وجہ؟ پھر میں نے ان کو فون کیا جہاں پہ میں نے بھیجا تھا. انہوں نے کہا کہ جی وہ کہنا جی میں گاؤں کا ہلا ہوں تو میں نہیں کر سکتا. تو انہوں نے شعیب صاحب نے مجھے ایسے ہی بھیج دیا. میں نے کہا جی یہ میرے پاس بیٹھی ہیں، ذرا میں آواز اوپن کرتا ہوں انہیں سنائیں. تو جب سنایا تو اس بزرگوں کی بس ختم ہو گئے بزرگ. تو ان کا وہ میں نے فون بند کیا. تو پھر میں نے اس بندے کو کہا، میں نے کہا بتائیں آپ میرے ساتھ، میں نے آپ کے ساتھ کیا کروں اور آپ میرے ساتھ کیا کریں. تو یقین مانے مجھے اتنا غصہ آیا. تو ظاہر بات ہے میں نے اس کو پھولوں کا پلیٹ تو نہیں پیش کرنی تھی، پھولوں کے ہار نہیں بنانے تھے. تو میں نے کہا بزرگوں پھر اس کا مطلب ہے صحیح کرتے ہیں کہ آپ کے گھر والے آپ کو روٹی نہیں دیتے. تو کیونکہ اگر آپ کو روٹی، آپ نے ساری زندگی سروس کی ہے، آپ کو من پسند نوکری میں نے دی ہے، منہ مانگی نوکری دی ہے، تو پھر تو کہتا جی بات جی. میں نے کہا جی بزرگوں وہ سیڑھیاں میرے دفتر کے نیچے اتر جائیں. تو پھر میں سیدھا ہو جاتا ہوں. میں یہاں پہ بڑی سختی کرتا ہوں. شاید پولیس والا اور فوج کا ڈسپلن بھی اتنا سخت مزاج نہ ہو جی، پھر میں جتنا میں سخت ہو جاتا ہوں. اگر میں آپ کو کام پہ لگا رہا ہوں
تو آپ کام کریں. آپ سیکورٹی گارڈ کی نوکری مانگتے ہیں، میں آپ کو دیتا ہوں. آپ کوک کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ کچن ہیلپر کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ ویٹر کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ آفس بوائے کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ ڈرائیور کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ اسسٹنٹ ہیلپر کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ کمپیوٹر آپریٹر کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. آپ اسٹور کیپر کی مانگتے ہیں، میں دیتا ہوں. ہر ڈیوٹی میرے پاس ہوتی ہے. لیکن پھر بھی آپ وہاں سے جتنی جلدی جاتے ہیں اور گولی کی طرح واپس آ جائیں تو پھر اس میں میرا قصور تو نہیں ہے نا. اور وہ بھی خود آپ لوگ بھی کہتے ہیں کہ بھی ہمارا قصور ہے، ہم نہیں کر سکے. جھوٹ مت بولیں. جھوٹ میں بتاؤں، جھوٹ بولیں گے اپنا نقصان کریں. نہ میرے کلائنٹ کا کوئی نقصان ہوگا اس میں، نہ میرا ہوگا. آپ اتنی دور سے سفر کر کے آئے، کرایہ ختم، آج ضائع، آپ کا ٹائم ضائع، فیس جو دی وہ بھی ناقابل واپسی. تو آپ مجھے بتائیں پھر آپ خالی آپ، ٹھیک ہے نا. پھر آپ روڈوں پہ نا ذلیل ہوتے ہیں. مجھے پتہ ہے، میں لوگ دیکھتا ہوں، کسی کو کام مل جاتا ہے، کسی کو وہ گھوم کے 2-3 دن کا پیسے ختم ہوتے ہیں تو پھر واپس گاؤں میں چلے جاتے ہیں. اور بعض دفعہ تو اسی پیسے پہ کرایہ منگا کے تو گھر واپس جاتے ہیں. تو خدا کا واسطہ ہے، اپنا نہیں تو اپنے گھر والوں کا خیال کیا کریں. جب نوکری کے لیے نکلیں تو نیت کر کے نیت لیا کریں، یا اللہ مجھے رزق دے. جب آپ کو رزق ملتا ہے تو رزق کے ساتھ کھیلا مت کریں. بس یہ جی. تو میرے پاس جو کچن ہیلپر کی نوکریاں تھیں وہ میرے پاس ہیں، تو آئیں میرے پاس انشاءاللہ. میرے پاس بہت سی نوکریاں ہیں، لیکن کام کرنے والے محنتی ہوں. آپ نہ تجربہ کار ہیں تب بھی آپ کا کوئی کسی کام میں تجربہ ہے تب بھی میرے پاس آئیں انشاءاللہ. میں آپ کو 10 منٹ میں کام پہ لگاؤں گا. کام آپ نے کرنا ہے. کام سے بھاگیں گے تو نہ میرا نقصان نہ کلائنٹ کا نقصان. یہ بات یاد رکھیے گا. پھر میں سختی سے پیش آتا ہوں کہ جب آپ جھوٹ غلط بیانی کرتے ہیں، میں آپ سے 10-15 منٹ لگاتا ہوں، آپ کو بریف کرتا ہوں. پھر آپ آ کے تو آگے جب جاتے ہیں تو وہاں پہ کہتے ہیں جی وہ جی ہمیں تو اتنا بتایا ہی نہیں تھا. تو یہ ہے تو وہ. جب میں لکھ کے دیتا ہوں، راولپنڈی اسلام آباد میں کوئی روزگار ایسا آفس نہیں ہے جو لیٹر ہیڈ پہ لکھ کے آپ کو دے گا کہ یہ چیز کام، یہ کام کرنا ہے، یہ تنخواہ ہے. تو میں لیٹر ہیڈ پہ لکھ کے دیتا ہوں، ٹھیک ہے. اور پھر وہ مالک کے پاس لیٹر ہیڈ جاتا ہے جس کے پاس آپ جاتے ہیں. تو پھر بھی آپ فیل ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کی مرضی. لہذا میں تجربہ کار ہے، کوئی بات نہیں، میں لگاؤں گا. کام کرنا چاہتے ہیں، میں لگاؤں گا. بھاگنا ہے تو کسی اور روزگار کا آفس کا دروازہ لازمی کھٹکائیے گا، میرا نہیں. 0312 50 54 021 0312 50 54 021. شعیب خان، منڈی موڑ روزگار آفس. صبح 10 سے 2 بجے. 2 بجے کے بعد میرا فون ایٹومیٹک جو ہے وہ آفس کے دراز میں سائلنٹ پہ چلا جاتا ہے. تو پھر میں نہیں دیکھتا. بعد میں 2-4-5 گھنٹے بعد کسی نکال لوں کہیں آگے یا میرے جیب میں پڑا ہو تو پھر میں میسج کر دیتا ہوں یہ میرا ٹائم ہے ایسے. تو ٹائم کی پابندی کریں. ٹائم کے اگر 2:05 پہ بھی آئیں گے تو میں آپ کو نہیں ملوں گا. صبح 10 سے 2 بجے میرا فون آفس دونوں اوپن ہو جاتے ہیں. 0312 50 54 021. پھر یاد کراتا ہوں 0312 50 54 021 میرا نمبر ہے. میرا کوئی واٹس ایپ نہیں ہے، نہ میں کسی کو SMS کا جواب دیتا ہوں، سیدھا ڈائریکٹ کال لیتا ہوں. والسلام.